हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं यूसुफ रज़ा और आप देख रहे हैं रज़ा रेख्ता। नाजरीन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि इंटरमीडिएट एग्ज़ामिनेशन 2026 का ये एनुअल एग्ज़ाम था, यानी सालाना इम्तिहान था 12वीं जमात का, जो कि मुनक़िद हुआ 10/2/2026 यानी आज ही के दिन, जिस दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आज हम लोग पूरे पर्चे को हल करने वाले हैं और आप भी मिलाइए एक एक सवाल को और देखिए कि आपका कितना सही बना है। तो इससे पहले, वीडियो का आगाज़ करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और इस तरह से मेरे पास जो सेट है वो सेट जी है और आप अपने स्तर से अपने सेट को मिलाएंगे और आखिर में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपका नंबर कितना आ रहा है। तो बिला तमहीद व ताख़ीर आज हम लोग सेशन का आगाज़ करते हैं और पूरे 100 क्वेश्चन मारूज़ी सवालात आज हम लोग मिलाने वाले हैं, जो कि आपसे 50 ही सवाल का जवाब मांगा गया था, लेकिन हम लोग 100 जो है मिलाएंगे और एक एक चीज़ देखेंगे। तो चलिए सवाल नंबर 1 मिलाते हैं। सवाल नंबर 1 है कि माज़ी करीब की मिसाल दीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, वो खा चुका है। सवाल नंबर 2 है कि इसमें से कौन सिफत है? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन सी, यानी जहालत। सवाल नंबर 3 है कि इल्म की ज़िद क्या होगी? इसका दुरुस्त जवाब है जहल, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 4 है हसीन का मुतरादिफ क्या होगा? इसका दुरुस्त जवाब है जमील, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 5 है कि दर्ज झेल में इसमें फ़ाइल कौन है? इसका दुरुस्त जवाब है कातिल, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 6 है कि इनमें से मुज़क्कर की निशानदेही कीजिए। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी अखबार। सवाल नंबर 7 है कि दर्ज झेल में से मुअन्नस की निशानदेही कीजिए। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी आबरू। सवाल नंबर 8 है कि तुम कहाँ जा रहे हो? ये किस तरह का जुमला है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी सवालिया। सवाल नंबर 9 है अमानत का मुतरादिफ क्या होगा? इसका दुरुस्त जवाब है अमानत का मुतरादिफ जो है, अमानत का मुतरादिफ होगा दयानत, ऑप्शन बी दुरुस्त है। ऑप्शन बी, अमानत का मुतरादिफ। याद रहे कि यहाँ ज़िद नहीं पूछा गया है, यहाँ मुतरादिफ पूछा गया है, तो इसलिए दयानत होगा। सवाल नंबर 10 है कि दर्ज झेल में इसमें नकरा कौन है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी आदमी। सवाल नंबर 11 है कि मुल्ला वजी का ताल्लुक़ कहाँ से है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी दक्कन से। सवाल नंबर 12 है कि मजाज का पूरा नाम क्या है? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी असरारुल हक मजाज। सवाल नंबर 13 है कि जोश की खुदनविश्त की निशानदेही कीजिए। इसका दुरुस्त जवाब है यादों की बारात, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 14 है कि दर्ज झेल में से कौन सी नज़्म जोश मलिह आबादी की है? इसका दुरुस्त जवाब है शिकस्त जिंदा का ख्वाब, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 15 है कि मीर अनीस की वफ़ात कब हुई? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी 1874 ईस्वी। सवाल नंबर 16 है मरसिया के लिए पहली बार मुसद्दस की हैत किसने अख्तियार की? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी अनीस ने। सवाल नंबर 17 है कि मरसिया नौसरहार कब लिखी गई? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी 1503 ईस्वी में लिखी गई। सवाल नंबर 18 है कि आता काकवी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए, यानी गम अरशद। सवाल नंबर 19 है कि दर्ज झेल में खलीलुर रहमान आज़मी की तसनीफ़ कौन सी है? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी उर्दू में तरक्की पसंद अदबी तहरीक। सवाल नंबर 20 है कि अकबर इलाहाबादी को खान बहादुर के खिताब से कब नवाजा गया? इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी, यानी 1898 ईस्वी। सवाल नंबर 21 है कि सहरुल बयान क्या है? सहरुल बयान क्या है? तो इसका दुरुस्त जवाब है ये मसनवी है, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 22 है कि नज़्म जदीद की इर्तिक़ा में किस अंजुमन की तारीख़ी अहमियत है? तो इसका दुरुस्त जवाब है अंजुमन पंजाब, ऑप्शन ए दुरुस्त है, अंजुमन पंजाब। सवाल नंबर 23 है कि दर्ज झेल शुअरा में से किसका ताल्लुक़ फ़िल्मों से रहा है? तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी, यानी साहिर लुधियानवी। सवाल नंबर 24 है कि गुरेज़ का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ शायरी से है? तो इसका दुरुस्त जवाब है क़सीदा से, ऑप्शन डी दुरुस्त है।
سوال نمبر 25 ہے کہ ان میں سے کون اردو شاعری کے عہد زریں کا شاعر ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن بی یعنی سودا۔ سوال نمبر 26 ہے کہ راسخ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے عظیم آباد پٹنہ، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 27 ہے کہ زلف تیری ہے موج جمنا کی، اس مصرع کا شاعر کون ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے ولی دکنی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 28 ہے کہ ولی دکنی کی تاریخی وفات کیا تھی؟ تو اس کا درست جواب ہے، کیونکہ اس میں اختلاف ہے اور یہ تینوں کا تینوں آپشن صحیح ہے۔ کسی نے 1707 مانا ہے، کسی نے 1720 مانا ہے، کسی نے 1725 مانا ہے، اور آخر کار کسی نے کہا ہے کہ 1720 سے 25 کے درمیان جو ہے ان کی وفات ہوئی۔ تو یہ اختلافی مسئلہ ہے، آپ دیکھتے ہیں اس میں نمبر جو ہے کیا کیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 29 ہے کہ مجاز کا علاج کس پاگل خانے میں ہوا؟ تو اس کا درست جواب ہے آگرہ، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 30 ہے کہ دبستان دکن کے سب سے بڑے غزل گو شاعر کون ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے ولی دکنی، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 31 ہے مرزا نوشا کسے کہا جاتا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے مرزا غالب، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 32 ہے کہ ہے خبر گرم ان کے آنے کی، یہ مصرع کس کا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ مصرع غالب کی ہے، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 33 ہے کہ درج ذیل میں کون سا لفظ مذکر ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ آپشن سی درست ہے، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 34 ہے کہ درج ذیل میں کون سا لفظ مؤنث ہے؟ اس کا درست جواب ہے، چونکہ بازار، اظہار، اشارہ، پوشاک، یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ مذکر ہی ہیں، اس میں کوئی جو ہے یہ مؤنث ہے ہی نہیں، لیکن آخرکار یہ پوشاک جو ہے یہ ہندی کا لفظ ہے، اس کو مانا جا سکتا ہے، اس لیے جو ہے یہاں ڈی مانیں گے۔ سوال نمبر 35 ہے کہ درج ذیل میں اسم اعلیٰ کون ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے یعنی دستانہ۔ سوال نمبر 36 ہے کہ درج ذیل میں اسم معرفہ کون ہے؟ اس کا درست جواب ہے آپشن اے گنگا۔ سوال نمبر 37 ہے کہ وہ نام جو کسی خوبی یا خرابی کے بنا پر عوام کی طرف سے دیا جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کا درست جواب ہے اسے لقب کہا جاتا ہے، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 38 ہے کہ ذلت کی ضد کیا ہوگی؟ ذلت کی ضد کیا ہوگی؟ تو اس کا درست جواب ہے عزت، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 39 ہے کہ ناک میں دم کرنا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا درست جواب ہے پریشان کرنا، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 40 ہے کہ شوق کا مترادف کیا ہوگا؟ تو اس کا درست جواب ہے آپشن اے ذوق۔ سوال نمبر 41 ہے کہ غزل کس زبان کا لفظ ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 42 ہے کہ اردو تنقید کا بانی کسے کہا گیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے مولانا حالی، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 43 ہے کہ مسلسل اور طویل نظم کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے اسے مثنوی کہا جاتا ہے، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 44 ہے کہ میر تقی میر کس صنف شاعری کے بادشاہ کہلاتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے میر تقی میر، یہ غزل کے بادشاہ کہلاتے ہیں، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 45 ہے کہ تحریک آزادی میں کس ادیب کا اہم کردار رہا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے مولانا آزاد، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 46 ہے کہ جیلانی بانو کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے بدایوں، جو کہ یو پی میں پڑتا ہے۔ سوال نمبر 47 ہے کہ شفیع جاوید کس صنف سے وابستہ ہیں؟ اس کا درست جواب ہے یہ افسانہ نگار تھے شفیع جاوید، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 48 ہے کہ شفیع جاوید کا پہلا افسانہ کس رسالہ میں شائع ہوا؟ تو اس کا درست جواب ہے ماہ نامہ افق، آپشن اے درست ہے، ماہ نامہ افق۔ سوال نمبر 39 ہے کہ غبار خاطر کے خطوط کس جیل سے لکھے گئے؟ اس کا درست جواب ہے قلعہ احمد نگر جیل، جو کہ رانچی میں پڑتا ہے، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 50 ہے کہ رسالہ تہذیب الاخلاق کس نے جاری کیا؟ تو اس کا درست جواب ہے سر سید احمد خان، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 51 ہے نظم گفتگو کس کی لکھی ہوئی ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے علی سردار جعفری، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 52 ہے کہ علی سردار جعفری کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے بلرام پور، آپشن اے درست ہے۔
सवाल नंबर 53 है कि नज्म खेती का मरकजी किरदार कौन है, इसका दुरुस्त जवाब है वक्त, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 54 है कि अली सरदार जाफरी की वफात कब हुई, तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन बी 2000, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 55 है कि बरक़े कलीसा कैसी नज्म है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन डी ज़रीफ़ाना नज्म है, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 56 है कि अकबर इलाहाबादी किस तरह के शायर थे, तो इसका दुरुस्त जवाब है ज़रीफ़ के शायर थे, तंज़ो मज़ाह के शायर थे अकबर इलाहाबादी, इसलिए उनको ज़रीफ़ाना जो मसनवी है वो है बरक़े कलीसा। सवाल नंबर 57 है कि मुतशायर अफसर से किस कदर ज़्यादा कमाता है, तो इसका दुरुस्त जवाब है दूना, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 58 है कि मुतशायर किस तरह की नज़्म है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ज़रीफ़ाना, ये भी ज़रीफ़ाना नज़्म है, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 59 है कि निसाब में शामिल नज़्म हम नहीं जानते का तर्जमा किस ज़बान से किया गया है, तो अतालवी ज़बान से, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 60 है कि गज़ल का पहला शेर जिसमें दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं क्या कहा जाता है, इसका दुरुस्त जवाब है वो मतला कहा जाता है। सवाल नंबर 61 है कि दर्ज झेल में दक्कन का मशहूर शायर कौन है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन ए यानी नुसरती। सवाल नंबर 62 है कि साथी हाथ बढ़ाना किस शायर का लिखा गीत है, तो इसका दुरुस्त जवाब है साहिर लुधियानवी, ऑप्शन बी दुरुस्त है, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 63 है गुरेज का ताल्लुक किस सिनफ शायरी से है, तो ये अगेन ये सवाल जो है रिपीट हुआ है और इसका जवाब होगा कसीदा, ऑप्शन बी दुरुस्त है। सवाल नंबर 64 है कि ऐसी नज़्म को क्या कहते हैं जिसमें किसी की तारीफ बयान की जाए, तो किसी आम लोगों की अगर बादशाह या उमरा की तारीफ की जाए तो उसे कसीदा कहा जाता है, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 65 है कि सौदा किस हैसियत से मशहूर है, तो कसीदा निगार हैं, ऑप्शन डी दुरुस्त है। सवाल नंबर 66 है कि नज़ीर अहमद किस मशहूर शख्सियत के उस्ताद थे, तो इसका दुरुस्त जवाब है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। सवाल नंबर 67 है कि नज़ीर अहमद की कहानी का ताल्लुक किस सिनफ़ अदब से है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ये खाका है, ऑप्शन सी दुरुस्त है। तो नाजरीन जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर जो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के वीडियो जो है आप तक पहुंचता रहे। सवाल नंबर 68 है कि उर्दू का पहला खाका निगार कौन है, तो इसका दुरुस्त जवाब है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 69 है कि गदर के वाक़यात को अफसानवी और नाविलों के शक्ल में किसने पेश किया, तो इसका दुरुस्त जवाब है ख्वाजा हसन निज़ामी, ख्वाजा हसन निज़ामी। उसके बाद सवाल नंबर 70 है कि मुसव्विर फ़ितरत उर्दू के किस नस्र निगार को कहा जाता है, तो इसका दुरुस्त जवाब है ख्वाजा हसन निज़ामी, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 71 है कि मीर अमन का तखल्लुस क्या था, तो इसका दुरुस्त जवाब है लुत्फ़, ऑप्शन डी दुरुस्त है। हालांकि मीर अमान भी किसी ने इनका नाम कहा, लेकिन लुत्फ़ जो है वो इनका तखल्लुस है। सवाल नंबर 72 है कि उर्दू की पहली अदबी दास्तान की निशानदेही कीजिए, तो इसका दुरुस्त जवाब है सबरस, जो कि मुल्ला वजही की लिखी हुई दास्तान है। सवाल नंबर 73 है कि दास्तान सबरस के मुसन्निफ कौन है, तो इसका दुरुस्त जवाब है मुल्ला वजही, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 74 है कि उर्दू में मुख्तसर अफसाने की सिनफ कहाँ से आई, तो इसका दुरुस्त जवाब है मगरिब से, ऑप्शन सी दुरुस्त है। सवाल नंबर 75 है टूबा टेक सिंह का असर नाम बताइए, तो इसका दुरुस्त जवाब है बिशन सिंह, ऑप्शन बी दुरुस्त है, बिशन सिंह। सवाल नंबर 76 है कि मुख्तसर अफसाना के दाग बेल का सेहरा किसके सर है, तो इसका दुरुस्त जवाब है हालांकि होना तो चाहिए सज्जाद हैदर यलदरम, है ना, लेकिन मुंशी प्रेमचंद को भी माना गया है। सज्जाद हैदर यलदरम का जो है नशे की पहली तरंग को जो है वो माना गया है, लेकिन प्रेमचंद का जो है दुनिया का अनमोल रत्न, इसको भी माना गया है। इसलिए देखा जाए इसका जवाब क्या मिलता है। सवाल नंबर 77 है कि तरक्की पसंद तहरीक का बाज़ाब्ता आगाज़ कब हुआ, तो इसका दुरुस्त जवाब है 1936, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 78 है कि सादत हसन मंटू की वफ़ात कब हुई, तो इसका दुरुस्त जवाब है 1955, ऑप्शन ए दुरुस्त है। सवाल नंबर 79 है कि प्रॉमिस किसका अफसाना है, इसका दुरुस्त जवाब है प्रॉमिस जिलानी बानू का है, ऑप्शन बी दुरुस्त है।
سوال نمبر 80 ہے کہ پرومس کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ افسانہ ہے۔ اوپر میں بتا دیا گیا ہے کہ اوپر اس سے جسٹ اوپر والا سوال تھا، اس میں پرومس لکھا ہوا سوال، افسانہ لکھا ہوا ہے، تو اسی سے آپ جو ہے اس کا جواب دے سکتے ہیں، آپشن سی۔ سوال نمبر 81 ہے کہ مولانا آزاد پہلی بار کس عمر میں کانگریس کے صدر ہوئے؟ تو اس کا درست جواب ہے 35 سال کی عمر میں، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 82 ہے کہ مولانا آزاد کس ملک میں پیدا ہوئے؟ تو سعودیہ عربیہ میں، یعنی آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 83 ہے اردو کی پہلی خود نوشت کا نام بتائیے؟ تو اس کا درست جواب ہے اعمال نامہ بھی ہے اور کالا پانی بھی ہے، یاد رکھیں گے۔ تو سب سے پہلے اعمال نامہ کو بھی مانا جاتا ہے اور کالا پانی کو بھی کیا بولتے ہیں مانا گیا ہے، یاد رکھیں۔ ایک اور ہے وہ ہے تواریخ عجیب یا عجائب، تو اعمال نامہ یا کالا پانی دونوں ہے، دونوں ہی صحیح ہے۔ سوال نمبر 84 ہے کہ احسان دانش کی تحریر کا تعلق کس نثری صنف سے ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے خود نوشت، جیسے میں یونیورسٹی میں ان کا خود نوشت جو آپ کے نصاب میں شامل ہے۔ سوال نمبر 85 ہے کہ فسانہ عجائب کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ داستان ہے، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 86 ہے رجب علی بیگ سرور کہاں کے باشندے تھے؟ تو اس کا درست جواب ہے لکھنؤ، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 87 ہے کہ فسانہ آزاد میں کہاں کی معاشرت پیش کی گئی؟ تو اس کا درست جواب ہے لکھنؤ، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 88 ہے عود ہندی کے علاوہ غالب کے خطوط کے دوسرے مجموعہ کا نام کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے اردو معلی، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 89 ہے کہ مرزا غالب کی وفات کب ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے 1869 عیسوی، یعنی آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 90 ہے کہ ان میں سے کون سی نظم علی سردار جعفری کی ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے میرا سفر، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 91 ہے کہ خواجہ حسن نظامی کے والد کا نام کیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے سید عاشق علی، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 92 ہے کہ سید سلیمان ندوی کا پہلا مضمون کس اخبار میں شائع ہوا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے الپنچ، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 93 ہے سید سلیمان ندوی کس کے شاگرد تھے؟ اس کا درست جواب ہے شبلی نعمانی، آپشن سی درست ہے۔ سوال نمبر 94 ہے کہ مضمون انشائیہ کیا ہے کہ مصنف کون ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے وزیر آغا، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 95 ہے کہ وزیر آغا کی پیدائش کب ہوئی؟ تو اس کا درست جواب ہے 1922 عیسوی، آپشن اے درست ہے۔ سوال نمبر 96 ہے یعقوب اور یوسف میں کیا نسبت ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے باپ اور بیٹے، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 97 ہے کہ ہجرت کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ انشائیہ ہے، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 98 ہے کہ احمد جمال پاشا کے والد کا کیا نام تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے شجاعت حسین، آپشن بی درست ہے۔ سوال نمبر 99 ہے کہ فورٹ ولیم کالج کہاں قائم کیا گیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے یہ کلکتہ میں، آپشن ڈی درست ہے۔ سوال نمبر 100 اور آخری ہے کہ میر امن دہلوی کی کون سی نثری کتاب منسوب ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے قصہ چہار درویش کا ترجمہ کیا گیا، لیکن جو ہے اصل جواب ہے اس کا یہ ہے باغ و بہار، باغ و بہار اس کا درست جواب ہے، یاد رکھیں گے۔ تو ناظرین یہ 100 سوالات کے جوابات جو میں نے پیش کیا کیسا لگا اور آپ کا کتنا نمبر آ رہا ہے وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، پھر ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔